बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठक की चौथी नशिस्त के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर जावेद अकबर दर्स आपके साथ हाजिर है। और आज जिस किताब के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम मुस्तवकली है। खुशकिस्मती से आज जो हमारे साथ मेहमान हैं जो इसके बारे में बात करेंगे वो इस किताब के राइटर हैं और डॉक्टर शाह मोहम्मद मरी साहब। उनका ताल्लुक वैसे पेशे के हिसाब से तो वो पैथोलॉजी के प्रोफेसर हैं, लेकिन उनके साथ साथ आप जो है वो रिसर्चर एक हिसाब से हैं। उनकी बलोच और बलूचिस्तान के हवाले से काफ़ी काम उनका किया हुआ है। उसके साथ साथ वो जो भी इनकलाबी लोग हैं पूरी दुनिया के उनके बारे में भी एक अच्छी अपने रखते हैं शौक उनके बारे में पढ़ने के हवाले से। एक मैगजीन भी आप पब्लिश कर रहे हैं गुज़श्ता 30 सालों से, और एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी मुंसलिक हैं। तो आप सब लोगों की पहले तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा शाह मोहम्मद मरी साहब का। और अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज हमें इस प्रोग्राम में आपका टाइम देने का। तो सबसे पहले तो सर आप अपने बारे में ज़रा सा ये बताइएगा सबसे पहले कि पैथोलॉजी और पैथोलॉजी के बाद ये इस तरफ आपका रिसर्च वर्क एंड देन ये किताब, उसके बाद ये शायरी, ये कहाँ से कहाँ, ये कैसे हुआ, इसके बारे में जरा सा बताइएगा। या ये तो फ्रेंच लिटरेचर में एक लफ्ज बहुत इस्तेमाल होता है, हैपनिंग्स। वो हैपनिंग्स हो जाती हैं, वाकयात हो जाते हैं। तो वो बेसिकली तो मैं कोई अदब वगैरह नहीं, मगर चूंकि ये बड़ा शायर जो था, ये तो हमारे घरों में गोया वालिदैन और आम लोग, तो ये तो खैर हम सबके गोया जीन्स में और ब्रेन्स में शामिल था। मगर उसके बाद फिर पढ़ाई के दौरान मैं फिर पॉलिटिक्स में चला गया, पॉलिटिकल वर्कर बन गया। और अच्छा वहाँ से फिर ऐसी चीज़ें पढ़ने लगा जो मेरी सियासत को गोया तक़वियत देते थे। तो करते करते बस फिर लिखने में लग गया, पढ़ने में लग गया, बस फिर ऐसे ही। अच्छा ये अच्छा अच्छा। हैपनिंग्स है, ये हैपनिंग्स अच्छा है, कोई प्लानिंग नहीं थी, कोई ज़ाहिर इस तरह की बात नहीं। अच्छा। तो ये जो राइटिंग का काम, ये लिखने का, किताब लिखने का, ये फिर आपने ये कब किताब आपने ये लिखी? और ये इसके बारे में एक सवाल भी अभी आसिया सलीम साहिबा जो हमें देख रही हैं उन्होंने पूछ रहे हैं कि ये है क्या, ये मस्त तवक्कली? ये इसका नाम तवक्कली नहीं है, इसका नाम तवक्कली है। बलूची में तवक्कली। तवक्कल को तवक्कल बोलते हैं, और तवक्कल करने वाले को तवक्कली बोलते हैं। अब चूंकि शायर है इसलिए, और बलूची में शायरी की है, अगर उसकी शायरी में अगर उसने किसी जगह पे तवक्कली अपना नाम इस्तेमाल किया हो, और अगर हम वो तवक्कली पढ़ेंगे तो उसका शेर सारा टूट जाएगा, वो वजन सारा गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़नी पड़ती है दोस्तों के साथ। ये जब आप बलूच शायर के बारे में बात कर रहे हैं तो उसी के पैराडाइम में जाना होगा, उसी का जो पस मंज़र है उसी में जाना। तो ये तवक्कली है आदमी, मगर इसने फिर आशिकी की, इश्क किया उसने, और उस इश्क में फिर यानी इंतहा तक गया, और फिर शायरी शुरू कर दी। और चूँकि हमारे ट्राइबल इलाकों में इस तरह की क्या आप नहीं कर सकते कि आप शायरी में अपनी महबूबा का नाम बताएं, अपने महबूबा के बारे में, अपने उसके हुस्न के बारे में, तो लोग तो जी मारते हैं, तो आप जी लोग जी। कारोकारी करते हैं, इसी तरह का किस्सा। तो वो हाँ। बाकायदा ऐसा मजजूब बना, ऐसा अच्छा मजजूब जिसको आप ल्यूनाटिक बोलते हो, इस तरह का बना कि लोगों ने अंदाजा कर लिया कि नहीं नहीं, इसमें कोई कोई गोया जिस्मानी मामला है ही नहीं, ये तो कोई कोई और लेवल का आदमी है। तो हम्म उसको जो नीम मजनून होता है उसको हम्म। मस्त बोलते हैं, आपके यहाँ भी हर जगह मस्त बोलते हैं। तो जी। वो मस्त उसने साथ में लगा, लोगों ने साथ लगा दिया, फिर खुद उसको भी अच्छा लगा, वो भी इस्तेमाल करता था। तो अच्छा। ये तो शायर है बेसिकली, लव पोएट है बुनियादी तौर पर। मगर चूंकि अंग्रेज का जमाना था, लिहाजा अंग्रेज साम्राज्य की दुश्मनी भी थी, वो हमला आवर था, तो उसके बारे में भी अ, ये था। और दूसरा ये कि चूंकि वहाँ ट्राइबल जंगें आपस में बहुत होती थी, बरादर खुशी हम्म। होती थी, तो उसके खिलाफ भी बहुत उसने शायरी की।
اور پھر شاہ لطیف کی طرح اس آدمی کو، چونکہ یہ بہت ہی زیادہ بے قرار رہنے والا، آپ سائیکالوجی والے ہیں، سائیکیٹری والے ہیں، کس طرح اس کو جی فٹ کہاں کر لیتے ہیں، مگر اتنا بے قرار تھا کہ یہ یعنی آدھا گھنٹہ بھی ایک جگہ پہ ٹک کر کے نہیں بیٹھتا تھا، بھاگتا تھا، اچھا دوڑتا تھا، اور اپنی شاعری میں یہ اس نے کہا بھی کہ یہ ہوں تمہاری یادیں ہیں جو مجھے گویا اب کہیں ہوں سندھ جا رہا ہے، کہیں ادھر پنجاب صحیح سرور جا رہا ہے، دہلی تک یہ آدمی پیدل گیا اور آیا، اچھا اور یعنی اس کی تلاش میں، حالانکہ وہ تو اس کے اپنے علاقے میں یعنی 15-20 میل کے فاصلے پر تھی خاتون، مگر یہ کہ اس سے ملنا ولنا کچھ نہیں، مگر یہ کہ اور وہی ارج ہے جو ایک فلاسفر میں ہوتا ہے، ایک کویسٹ ہے، ایک تجسس ہے، ایک جستجو ہے، تو وہ علاقوں ایسا اتنا گھوما کہ اس کو اپنے علاقے کا جغرافیہ، اس علاقے میں کیا درخت ہیں، اس میں کیا پھول ہیں، ہوں چشمہ کدھر ہے، پہاڑ کیسے ہیں، کب سرسبزی ہوتی ہے، کب گرمی، کب سردی، گویا اتنا بیان کیا ہے، ایسے نیچر کو بیان کرنے والا بلوچی کا سب سے بڑا شاعر بالکل ہے۔ اچھا اگر میں اس میں بولوں شاہ جیسے لطیف کے بعد ہم جی سر جی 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 میں نے کہا جیسے آپ بتا رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ ان کا تعلق تقریباً کتنے 200 سال پہلے کی بات آپ بتا رہے ہیں تقریباً؟ یہ 1825 پیدائش ہے، اور 1896 1897 یہ ان کی وفات ہے، تو 19 سینچری کا 19 سینچری شاعر تھا، اور یہی وہ زمانہ تھا جب انگریز نے پہلی دفعہ ہمارے وطن پر حملہ کر دیا، یعنی ہوں انگریز یہاں صرف 80 سال ہم پہ حکومت بلوچوں پر کر سکا، ہوں باقی برصغیر پہ تو 200 سال کی حکومت تھی، مگر جی یہ اس سے ہوتا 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 جب ہمارے علاقے تک آ گیا تو اس وقت یعنی یہ اس کا دور تھا مستنقلی کا، تو ہوں یہ گویا 1800، بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ اس پیریڈ کا شاعر تھا، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس نے کمال یہ کیا کہ اس نے اپنی محبوبہ جس کا نام سمو ہے، اس کو پھر ہر اچھائی اسی کے ساتھ منسوب کر لی، ہوں ہر تلاش، ہر خوبصورت بات، ہر چیز، اب ان کو اگر آپ کو یاد ہو تو ان کو جی یوٹوپیائی فلاسفر بولتے ہیں، جو چیزوں کو تبدیل تو کرنا چاہتے ہیں، جو ہوں اسٹیٹس کو اچھا نہیں سمجھتے، مگر ان کی سمجھ میں نہیں آتی، یا زمانہ بیکورڈ ہے، یا ان کا جو وہاں ٹیکنالوجی اور پروڈکٹیو فورسز، پروڈکٹیو ریلیشنز وہ اتنے بیکورڈ ہیں، کچھ چیزوں کے ہول کو، مجموعے کو نہیں سمجھ پاتے کہ بھئی اگر ہوں تبدیل کرنا ہے تو کیسے، تب تو وہ ایک پورشن لے لیتے تھے برائی کا، اسی کے ہوں زور سے ان کا خیال یہ تھا کہ ساری تبدیلی آئے گی، تو اس نے عورت کی پسماندگی کو، عورت کی محکومی کو، عورت کی مظلومی کو اٹھایا اپنی محبوبہ کے توسط سے، اور صحیح سارا جو عورت پر گزرتا ہے وہ سب اپنے محبوبہ کے حوالے سے بات کی، اور وہ خواہش کے جس میں عورت کی زندگی بہتر ہو جائے، یہ ہم 200 سال پرانی بات کر رہے ہیں، تو وہ ہوں کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے، کس طرح عورت کی زندگی، تو اس کا خیال یہ تھا کہ پورے کا پورا سماج ایسا یہ نہیں سمجھ میں آ گیا کہ سنگل عورت کی زندگی تبدیل نہیں ہو سکتی جب تک کہ پوری سوسائٹی تبدیل نہ ہو، ابھی نہ ہو تو صحیح یہ انہوں نے سموں کو دعا بھی بنایا، سموں کو خواب بھی بنایا، تعبیر بھی بنایا، دعا کی قبولیت بھی بنائی، خواہش بھی بنایا، ہوں اس کی زندگی کو تبدیل کرنے کا، مثلا دیکھیے ہمارے ہاں جو پانی پینے کا ہے وہ ابھی بھی جی خیر کہاں ہے، لیکن 200 سال پہلے کہاں تھا، وہ مشکیزہ صحیح بھرنے کے لیے خاتون 5-5 میل جاتی تھی اور ہوں اپنے سر پہ مشکیزہ اٹھا کر کے، اب اس کو بڑا یہ اس آدمی نے اپنے محبوب اس کو بڑا اس نے فیل کیا ہوں کہ جاتی ہے اور پانی بھر کر کے لاتی ہے، اور اب یہ خواہش اپنی جگہ پہ کہ پانی نزدیک ہو، یا بارش اس زمانے میں نلکے ونکے کی تو نہیں تھا، نہیں ہوتی شعور نہیں تھا، کوئی اب بارش صحیح نزدیک ہو جائے، کوئی تالاب بھر جائیں تاکہ وہاں سے پانی، اسی طرح کاٹنے کی لکڑی ہے کتنا دور جاتی ہے آتی ہے، اسی طرح گھاس پھوس کے لیے جاتی ہے آتی ہے، ہوں پھر ہوں اس کے پاؤں میں جوتے نہیں ہیں، اس بات کو بہت فیل کرتا ہے، ہوں اور ہوں وہ خواہش یہ اظہار کرتا ہے کہ اس حوالے سے چونکہ میری محبوبہ اس مصیبت میں ہے تو ایسا ہو کہ ساری عورتوں کو، پھر جب یہ ولی اللہ ظاہر ہے اتنا بڑا آدمی اور اتنے بڑے عرصے سے شاعری کرے، اور
اور بھاگے دوڑے دنیاوی کاموں سے سب سے الگ ہو، کوئی جائیداد کوئی ملکیت نہ رکھے، کوئی جی۔ نام ناموز اس طرح کی چیزوں سے دور رہے، تو ہوں لوگ عقیدت کرتے ہیں، لوگ پھر ان کو ولی مانتے ہیں، لوگ ان کو ہوں بڑا بڑا مانتے ہیں۔ ہوں تو یہ جب ولی بن گیا تھا تو جس علاقے سے گزرتا تھا تو وہاں لوگ اس کو پکڑتے تھے کہ آپ جانے، آپ نہیں دیں گے، آپ ہوں ہمارے علاقے میں آ کے تو ایک خیرات کرتے ہیں، آپ ہمارے لیے دعا کرو، ہمارے علاقے میں بارشیں ہوں، امن ہو، بھائی ہوں چارہ ہو، تو وہ دعا کے لیے ان کو روکتے تھے، اور کچھ اچھا۔ ہر آدمی اپنے ریوڑ سے ایک بکری ایک دمبا اٹھا کر کے لاتا، تو ایک جنگل میں منگل بن جاتا تھا۔ مگر اس میں وہ گوشت جو یہ ہمارے یہاں کوکنگ ہوتی ہے، اس میں کوکنگ تو نہیں تھا، ہم بلوچی میں ایک چیز سجی بولتے ہیں، ایک باربیکیو ٹائپ کی چیز جی ہوتی ہے، تو بالکل۔ سجی وہیں پکا۔ ہاں آپ تو خیر مشہور ہو گیا، آپ کو بھی اندازہ ہو گیا سجی کیا ہے۔ تو وہ سجی جب پکتا تھا، جب گوشت تیار ہوتا تھا، تو اس کا ایک فکرہ یہ ہوتا تھا کہ پہلے سمو کا حصہ جدا کرو تب میں کھاؤں گا۔ اب سمو کا اچھا۔ حصہ جدا کرو اور کیا کرو، سمو کا اس گھرانے میں جتنی عورتیں ہیں پہلے ان کو لاؤ، اس کے ہوں بعد ہم مرد پھر کھائیں گے۔ ہوں سمو تو محبوبہ کا نام ہے، سمو کی نسل کو راج یعنی ریت، سمو راج ونڈ حصے کو بولتے ہیں، جی۔ سمو راج کا ونڈ پہلے جا کر دے دو پھر ہم کھائیں گے۔ اب یہ اتنا ہوں بڑا فکرہ ہے، اتنا بڑا فکرہ ہے کہ بھئی پہلے فرسٹ عورتوں کا حصہ دے دو، ونڈ کا مطلب ہے حصہ، اس کا حصہ دے دو، عزت میں، احترام میں، کام میں، پیداوار میں، دولت میں، ہیومن رائٹس میں، پارلیمنٹ میں، جس طرح آپ اس کو لے جانا چاہیں۔ اس جی زمانے میں جی۔ صرف گوشت کو اس کے سامنے آتا تھا، وہ نہیں کھاتا تھا جب تک کہ تسلی ہوتی تھی کہ سب ہوں کو عورتوں کو کھلایا، اس کے بعد پھر تو اس میں کمال یہ تھا کہ جو بھی اچھی چیز مثلا سندھ گیا، کوئی اچھی چیز اس کو نظر آئی، وہ ہاں جی۔ اٹھایا اور کہ تو میں سمو کے لیے لے جاؤں گا۔ مگر وہ تو سیلانی آدمی تھا، سمو ہوں کہاں تھی، وہ یہ کہاں تھا، تو یہ اتنا یعنی ایک تو چکر والا، گھومنے پھرنے والا، اور وہ مستی میں نہیں، وہ ارج میں، وہ خواہش میں، وہ پیاس ہوں میں ہوں دوڑتا تھا، اور ایک پین ہوتا تھا، اس پین کو کل کرنا چاہتا تھا، اور وہ جان بوجھ کر کے بغیر جوتے کے سندھ کے گرم ریت میں جون جولائی میں ہوں تو اس طرح ایک ارج تھا لو کا۔ تو تو اس میں پھر دوسری بڑی کمال کی بات یہ ہے کہ تمام سرداروں کے پاس اس کا آنا جانا تھا۔ ہم تو آپ کو اندازہ نہیں ہوگا، بلوچستان جی۔ بہت فریگمنٹڈ ہوں سوسائٹی ہے، ہیٹروجینس سوسائٹی ہے، ہر قبیلہ اپنی جگہ پہ ایک آزاد اسٹیٹ ہوا کرتا تھا، اس کا ہوں سردار تھا، اور وہ گویا اپنے باؤنڈریز تھیں، اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ حالت جنگ میں ہوتے تھے، جیسے پڑوسی جنگ کرتے ہیں صحیح پھر صلح صحیح۔ کرتے ہیں۔ جی۔ مگر اس آدمی کیونکہ ولی اللہ بن گیا تھا، شاعر بن گیا تھا، سب کا خیر خواہ بن گیا تھا، اس لیے یہ سب سرداروں کے پاس اس کا آنا جانا تھا، اور وہاں جا کر کے بھی ہوں اس سے شاعری سنی جاتی تھی، اور کچھ باتیں عقل علم کی وہاں ہوتی تھیں، خود کچھ یہ سنتا تھا، کچھ لوگوں کو وہاں سناتا تھا، اور ہوں وہاں کی جو خواتین تھیں، یعنی سردار کی جو گھریلو خواتین تھیں، وہ تو جیسے جی بادشاہ کی ملکہ اور اس طرح ہوتے ہیں، جی اس ہاں کے کپڑے وہی خود اپنے ہاتھ سے دھوتی تھیں کہ یہ پاک انسان ہے، تو اس یعنی یہ ایک فضیلت کا ہوں ایک درجہ تھا۔ ہوں پاپولیرٹی جیسے پیپل میں ہوتا ہے وہ اسی طرح تھا۔ ہمارے یہاں تو ٹی وی ہے، انٹرویو ہیں، اخبار ہیں، فوٹو ہیں، جی۔ تصویریں، اس زمانے میں یہ چیز تو نہیں تھا۔ اس زمانے میں لوگ کسی کو عزت دیتے تھے تو وہ ایک درجہ اس کا اونچا رکھتے تھے، لیکن سر تو یہ ایک اگر جیسے زبردست آدمی تھا۔ جیسے جیسے قبائلی نظام کی آپ بات کرتے ہیں، آج بھی کسی حد تک الگ الگ، جیسے جیسے آپ نے کہا تھا فریگمنٹڈ ایریاز میں الگ الگ، اب تو اتنا اس حساب سے نہیں، تو 200 سال پہلے کس طرح کا قبائلی نظام ہوا کرتا ہوگا، اور اس کے بارے میں ذرا سا آپ کچھ بتا سکیں؟ جی مثلاً ایک تو یہ ہے کہ گورنمنٹ نام کی کوئی چیز، اسٹیٹ نام کی کوئی چیز ظاہر ہے 200 سال پہلے جی۔ بلوچستان میں کم از کم ان قبائلی علاقوں میں نہیں ہوتی تھی۔ ہوں خانہ خلات ہمارا ہوتا تھا، لیکن بہت ہی لوز قسم کا ایڈمنسٹریشن تھا، ہوں سردار ہی آل نال ہوتا تھا، اس کے اپنے اندر پھر اس کے اپنے
सब ट्राइब्स के हेड होते थे, वो उसका काउंसिल होते थे, और सब कुछ मोरूसी चलता था। वालिद है मर गया तो बड़ा बेटा, अगर वो जहनी तौर पर माजूर नहीं है, कोई और माजूरी जी। नहीं है, तो ऑटोमेटिकली सरदार बन जाता था। और सही। चीजें रिटन लॉ में नहीं चलती थी, ट्रेडिशन में, कन्वेंशन में चलती थी। हम्म। चीजों का राइटिंग नहीं था, लेकिन उसको रिवाज बोलते हैं, अनरिटन लॉ जी। होते थे। और उसमें, और वो बड़ा पाबंदी उसकी होती थी। पाबंदी का मतलब ये है कि कोई जेल वगैरह उस जमाने में नहीं हुआ करते थे, सरदार के पास भी कोई जेल नहीं हुआ करता था। सोसाइटी बजाते खुद एक चीज अच्छी समझती थी तो ठीक, क्यों ही बुरा कोई आपने ऐसा हरकत किया है जो सोसाइटी के अपने नॉर्म्स के खिलाफ है, तो वो जी। सोसाइटी सजा देती थी। बाइकाट में सजा देती थी, जरबुल मिसल बनाकर उसको सजा देती थी, शायरी उसके खिलाफ करके सजा देती थी, हम्म। या फिर अपने इलाके से बदर करके उसका कोई ये सजा होता था। एक हम्म। बहुत ही फंडामेंटलिस्ट किस्म का कानून जो रिटन नहीं हुआ करता था, हम्म। सबको मालूम था। यानी बच्चा 10 साल, 8-9 साल के अंदर अंदर उसको पता चल जाता था क्या चीज करना है, क्या चीज नहीं हम्म। करना है। ये एक एक सोसाइटी का अपना एक फ्रेम हुआ वर्क हुआ करता था। सही। ये वो सोसाइटी है कि अभी तक कोई बहुत बड़ा प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं आया था सोसाइटी में। ताज़ा हम्म। ताज़ा शिकारी शिकार के ज़माने से बाहर निकला हुआ था, यानी पत्थर हम्म। के ज़माने से थोड़ा सा ऊपर निकला हुआ। तो अच्छाई, यानी उसमें वर्चूज़ का समाज हुआ करता था। कोई गंद, कोई इतना ज़्यादा बदमाशी, इतना ज़्यादा बकवास चीज़ें नहीं हुआ करती थी। आप किसी हम्म। चीज़ पर कोई एक्सेस कर रहे हैं, कोई ज्यादती कर रहे हैं, तो सोसाइटी बजाते खुद उठती थी और एहतसाब करती थी। वो कोई पुलिस हम्म। वाला नहीं था, कोई अदालत नहीं था, कोई जज नहीं था। ये एक ऐसी सोसाइटी जो एक अच्छाई वाली सोसाइटी हुआ करती थी। वसाइल बहुत कम थे, और हम्म। मगर चीना झपटी नहीं थी। लेकिन लोग बड़ो बहुत उस सोसाइटी में, सॉरी मैं आपको बात में बीच में काट रहा हूँ, उस सोसाइटी में उस वक्त की, अगर आपको देखा जाए, आप उस वक्त की औरत का रोल आप उस वक्त देखें, और आज की सोसाइटी में, माशरे में, अगर हम बलूचिस्तान की ही बात करें, तो उसमें औरत का रोल देखें, तो आप कैसे देखते हैं इसको? देखिए, खराब हुआ। और एक और वैसे रूल ये है कि जूं जूं समाज तरक्की करता गया, जूं जूं समाज तरक्की करता गया, औरत की हैसियत कम होती गई। ये बहुत दिलचस्प है कि मैं और आप और सब अच्छा। इंसान तरक्की चाहते हैं, डेवलपमेंट चाहते हैं, सिविलाइजेशन चाहते हैं, मगर हम्म। इस सिविलाइजेशन सारा, यानी एक जमाने में मादरसरी निज़ाम था, उस जमाने में औरत हाकिम हुआ करती थी, चीजें बांट क्या करती थी बच्चों में, और सरबराह हुआ करती थी, फैसले किया करती थी। उसके हम्म। बाद यूं यूं थोड़ा सा शिकार अलग होता गया, और डिवीजन ऑफ वर्क अलग होता गया, तो औरत ऑटोमेटिकली घरेलू बनती गई, महकूम बनती गई। और फिर जब खानदान, यानी एक मियाँ बीवी वाला खानदान जब बनने लगा, यानी हम्म। मादर खत्म हो गई, मर्द को एहसास हुआ कि मिल्कियत कम अज कम मेरा अपना बेटा, पता चले कि मेरा बेटा है तो मेरी मिल्कियत उसी की, जायदाद उसी की हो जाए। तब हम्म। फिर एक मर्द ने, यानी एक औरत, औरत एक, यानी मर्द एक रहा, औरत का उसने दो चार बीवियां की हो अपनी जगह पे, लेकिन ये है कि उस वक्त फिर महकूम होकर के वो घर ही की हो गई। उसके हम्म। बाद से फिर औरत ने कोई अच्छा दिन अभी तक नहीं देखा। यूं यूं हम्म। समाज तरक्की कर गया, मसलन फ्यूडलिज्म में तबाह कुन जो औरत के जी। बारे में वक्त है, वो तो जागीरदारियत में अभी भी जहां जहां जागीरदारियत की बाकियात हैं, वहां आप हम्म। देखेंगे औरत बर्बाद है। उसको हम्म। कोई सहूलत नहीं है, उसको कोई इंसान समझा ही नहीं, कमोडिटी है। जी। बेचो, खरीदो, मारो, पीटो, मॉर्गेज करो, एक्सचेंज करो। मेरा मतलब है ये फ्यूडलिज्म, और बहुत बड़ा तारीख दौर गुजरा है हिस्ट्री में, लंबा हम्म। दौर भी यही गुजरा है, जिसमें औरत ने कभी कोई नूर नहीं देखा। उसके बाद फिर जब कैपिटलिज्म आ गया, तो इश्तिहार और प्रोस्टिट्यूशन और क्या क्या नई चीजें, क्लब और स्ट्रिप, मेरा मतलब क्या क्या गंद ओ। नहीं आया है, जिसमें वो ठीक है, उनकी तहरीकें अभी उठ रही हैं और औरतों की आज़ादी की चीज़ें उठ रही हैं,
हम्म। मेरा मतलब है जो डेवलप्ड इलाके हैं, अमेरिका है, बर्तानिया है, इन इलाकों में 1938 में जाकर लोगों को यानी औरतों को वोट का हक मिला, और वो भी इस शर्त पर मिला कि अगर उसके पास प्रॉपर्टी है तो वोट दे सकती है, वरना वो नहीं दे सकती। प्रोफेशन का चॉइस बहुत अभी अर्ली, मेरा मतलब है ज्यादा इसको 70 साल हो गए हैं कि आपको प्रोफेशन का चॉइस हम्म। दे दिया गया कि औरत अपनी मर्जी से। तो हम्म। बहुत बुरा हाशर है अभी भी, यानी जो मैट्रियार्की सोसाइटी था उसमें औरत बहुत हद तक इंसान और बराबर की इंसान, अब तो बिल्कुल बहुत ही बुरा हाशर है। हम्म। लेकिन अगर अगर हम इसमें देखते हैं, जो आपकी किताब में मैंने देखा कि समूह को या बलूचिस्तान की औरतों को जिस तरह के काम काज के लिए, चूंकि बारिशों का मौसम जरा सा कम होता है या खुश्क साली होती है अगर, तो उसमें घास फूस के लिए, बाकी चीजों के लिए, पानी के लिए बहुत इधर उधर जाना पड़ रहा था। और उस वक्त भी ये जो है मस्तौकली जो है, उनकी उस तकलीफ को महसूस करता है और उस चीजों को भी देख रहा होता है कि किस तरह से एक औरत के ऊपर कितना इस काम का और इस जिम्मेदारियों का बर्डन है और कैसे वो लेके चलती है। इन सारी चीजों को भी इसमें आपने बखूबी लिखा है। जी, हम मैं वही कह रहा हूँ कि अगर बलोच सोसाइटी में ये जो देखो आजकल इस्तेमाल करते हैं टर्मिनोलॉजी और जार्गन, तो बहुत इस्तेमाल होते हैं, उनके अंदर जी। कितनी डेप्थ है, यानी ये फेमिनिस्ट एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जो बजाते खुद पता नहीं क्या चीज़ है। हम्म। मगर यहाँ बलूचिस्तान में अगर औरत की आज़ादी की जब भी कोई तहरीक कामयाब हुई, या औरत जब भी अपना मकाम बनाया उसने, तो उसका सेहरा आज के दानश्वर को नहीं जाएगा, आज के पॉलिटिकल वर्कर को भी नहीं जाएगा, आज की औरत तहरीक को भी नहीं जाएगा। उसका सेहरा 200 साल पहले इस आदमी को जाएगा हम्म। जो पढ़ा लिखा नहीं था, किसी यूनिवर्सिटी का डिग्री याफ्ता नहीं था, किसी पीर और मौलवी के दरबार में नहीं गया था, अपने सरजमीन की गोद से पला बड़ा, अपने तजादात खुद देखे, उन तजादात को महसूस किया, और अपने सोच के मुताबिक उन तजादात का हल ढूंढने हम्म। की उसने हम्म। कोशिश की। वहाँ चूंकि ट्राइबल सोसाइटी था, इसलिए उसमें कोई क्लासेस नहीं थे, कोई किसान नहीं था, कोई मजदूर नहीं था, कोई ट्रेड यूनियन नहीं थे, कुछ तरह की चीजें तो थी नहीं। जो हम्म। सबसे बड़ी उसको बुराई नजर आई वो ये आई कि अच्छा, ये जेंडर डिफरेंस बहुत बुरी हालत में मौजूद है। वो जी। उसमें भी कोई बड़ा शऊर वाला मामला नहीं है, सिंपल बात है कि अपनी महबूबा के दुख उसने जब देखे, उन दुख का हम्म। मदावा करने के लिए फिर उसको अंदाजा हुआ कि सिर्फ समूह क्यों, समूह की हम्म। राज को ही साथ लिया जाए, उसकी राज रैयत को को साथ। भी साथ लिया जाए, तो एक एक चीज बन जाएगी। तो अभी भी बिल्कुल। मेरा ख्याल ये है कि जब भी कोई इस तरह की हिस्ट्री में कोई जगह आ गई जिसमें मकाम देने का, इंसानों की खिदमत को तस्लीम करने का, उसमें। खूबसूरती से इंसानों के औसाफ को मानने का अच्छा समाज आ जाएगा, तो उसमें जी। मस्तकली इंसानियत के लिए भी, ह्यूमन राइट्स के लिए भी, मगर खसूसन औरतों के हकूक के लिए बहुत बड़ा बहुत बड़ा उसका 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 मर्तबा रहेगा। बिल्कुल। मसल सर मर्तबा की ये ऐसा इसमें। नहीं है कि उसने अपनी जी। बात सिंग अलग से की, अलहदगी से की, कोई आइसोलेटेड बात की, नहीं, हाँ वो जी। जिस महफिल में जाता था। अच्छा, फिर उसने दूसरा ये किया कि फर्जी शादियां अपनी करनी शुरू कर दी। आ जाओ, आज खैरात भी करते हैं और समूह की शादी करते हैं, हालांकि वो तो शादीशुदा थी, उसके बच्चे भी थे, तो वो हाँ। फर्जी वहां पे जंगल में मंगल बनाता था, और लोग आकर के बैठते थे, फिर लोगों के अपने झगड़े होते थे, उनके फैसले वहीं होते थे, लोगों को हम्म। हालात का, इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज, न्यूज का एक्सचेंज होता था हम्म। वहां पे। कोई रस्म व रवाज में अगर कोई तब्दीली करनी थी, तो कुछ जिरगा विरगा इस तरह का करना था, वो भी वहीं हो जाते थे, गाइडेंस इस आदमी से ले हम्म। करके। हम्म। फिर वो इस हद तक था कि एक जगह पर गया तो दो भाई थे, उन्होंने इसको रोका कि भाई आप हमारे रात को रहेंगे, तो खैर वो उसकी मेहमान नवाजी जो हुई हुई। सुबह जब हुआ तो उन्होंने कहा जी, हम दो भाई हैं और हमारी जमीन है, हम इसको तकसीम करना चाहते हैं, तो अब आप चूंकि दरमियान में आ गए, ये खुरा हम्म। अंदाजी हम करना चाहते हैं, इस खुरा अंदाजी में आप हो जाए, मुनसिफ हो जाए। तो उसने कहा हम्म। ठीक है, उस वाले ने कुरान अंदाजी हमारे यहाँ अभी भी जहाँ कागज कलम ना हो, तो जी। वहाँ दरख्तों की टहनियाँ एक तरह की करके उसमें निशानियां बनाते थे उसके, या हम्म। एक दो ब्रांच काटते थे, ये मेरे निशानी है, आप तीन ब्रांच काटते थे तो आपकी निशानी है। तो वो करके इस आदमी को पीछे हाथ के पुष्ट कर दोनों हाथों में दे दिया था, ताकि अभी आप उसको सर पर ले जाओ, वहां से हम्म। फिर एक उस पर रखो, एक उस पर रखो।
تو اس نے حیرت کا اظہار کیا جب اس کو ہاتھ میں دیے گئے تو وہ دو ٹہنیاں تھیں. تو اس نے جی. کہا بھائی دو ٹہنیاں کیوں؟ اس نے کہا کہ ہم دو بھائی ہیں ہاں. اس لیے دو ٹہنیاں ہیں دو دو حصوں میں. کہتا ہے کیوں؟ پھر سمو کا ونڈ کدھر ہے؟ اس کا حصہ کدھر ہے؟ تو وہ پھر بیچارے تیسرا برانچ بھی لائے ہیں اور وہ آج تک 200 سال گزرنے کے بعد سمو کی وہ جی. زمین ابھی تک اس کے نام سے ہے. وہ زمین کاشت کیا جاتا ہے، اس کا پیداوار اٹھا کر ہوں. کے مستوکل کے دربار میں لے جاتے ہیں، وہاں لنگر ہے تو اس لنگر کو دیا جاتا ہے. تو اس کو اچھا. یعنی اتنا احساس تھا کہ وہ جہاں جاتا تھا اس عورت ہوں. ذات کے بارے میں اس نے کبھی بھی فراموش نہیں کیا. ہوں. اچھا لوگ مثلا جاتے تھے ولی اللہ ہے بزرگ گئے جی. لوگ دعا کرانے جاتے تھے، وہ کبھی بھی نہیں بولتا تھا کہ میں دعا کروں گا. وہ کہتا اچھا ہوں. میں سبوں کو کہہ دوں گا وہ اللہ سے دعا کرے گی، بات ہو جائے گی. یعنی وہ خدا کے دربار میں بھی سموں کو ہی ذریعہ بنا رہا تھا کہ ہوں. خاتون دعا کرے گا تو ماں ہے نا جی، بات ہو ماں جائے. ہے. ہاں وہ جی. جو بھی آپ اس کو رشتے دے دیں وہ اتنا پاک چیز ہے کہ وہی دعا مانگے گی تو دعا قبول ہوگا. میں تو جتنا بھی خواہ تو حالانکہ لوگ اس کو ولی سمجھتے تھے، اس کو بڑا سمجھتے تھے، ہوں. مگر یہ جہاں بھی جاتا تھا وہ احترام خاتون کا ہو اس کے ہوں. بعد پھر اگلی یہ بات کرتا تھا. تو اس میں یہ بڑا کمال. اور یہ صرف شاہ لطیف میں بھی پایا جاتا ہے. اس نے بھی عورت کو اپنا ہیرو سمجھا، جی. اس کو اٹھایا. بالکل. اور جی. اس کے یہاں چونکہ کچھ طبقات موجود تھے، کلاسز وجود میں آ چکی تھیں، اس لیے جی. اس نے کبھی برتن بنانے والی کو اپنا ہیرو بنایا، کبھی صفائی، کبھی بھیک مانگنے والی کو اپنا ہیرو بنایا اور آگے لے گیا. یہاں اس ہوں. طرح کا صورتحال نہیں تھا. یہاں ایک ذات اس کو ملا، ایک. اس ہمارے جی ہاں. فلاسفر کو. اس نے سمو کی ذات کو اٹھایا اور اس ہوں. کے ذریعے سے تمام عورتوں کی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کی. ہوں. یہ اس میں بڑا یعنی جو کمال ہے وہ یہ ہے. اور دو ہر سو سال شاعر میں پرانی. ہر شاعر میں کوئی نہ کوئی خوبی ان کی الگ جو ان کو دوسروں سے منفرد کرتی ہے. اچھا ان کے بارے میں جو ہے مستوکلی کے بارے میں جو ہے کہیں جگہ میں نے اس کو تھوڑا سا دیکھنے کی بھی کوشش کی تو اس میں کئی جگہ ان کو صوفی شاعر کے بارے میں بھی کہا گیا، لیکن آپ کی کتاب میں آپ نے لکھا تھا کہ نہیں، یہ صوفی شاعری کی طرف آپ اس کو مت لے جائیں. ایسا اس کے بارے میں ذرا بتائیں گے آپ؟ دیکھیے یہ ابھی تک یہ صوفی والے لوگ جو ہیں وہ خود بھی کلیئر نہیں ہیں کہ وہ صوفی کو ڈیفائن کس طرح کر رہے ہیں، ہوں. کس کو وہ صوفی بول رہے ہیں. کوئی عارفانہ بول رہا ہے، کوئی مذہبی چیز بول رہا ہے، کوئی چیز ڈیفائنڈ نہیں ہے. مطلب ہوں. میرا خیال یہ ہے کہ پوئٹ ایز اے ہول وہ ہوتا فلاسفر ہے. جی. نئی بات کر رہا ہوتا ہے، کوئی چیز کنسٹرکٹ کر رہا ہوتا ہے، کوئی چیز دماغ میں پروسیس میں ڈال کر کے کوئی چیز باہر نکال رہا ہوتا ہے. تو فلاسفر ہے. آپ اس کو ہوں. کوئی نام دیتے ہیں آپ کی مرضی ہے، مگر بیسیکلی وہ فلاسفر ہے. اب اس فلاسفی میں چلو وہ تو کیٹیگریز ہو سکتی ہیں کہ وہ فلاسفر کس چیز کا ہے، کیا جی. اس کی فلاسفی کیا ہے، کس چیز پر ایمفیسائز کر رہا ہے، پرابلمس کیا اٹھا رہا ہے، سولوشنز کیا دے رہا ہے. ادھر تک تو صحیح ہے. یہ ہوں. جو صوفی والا انہوں نے شروع کیا، پھر ابھی تو آپ کو اندازہ ہوا یہ جو طالبان اور القاعدہ والا آیا ہوا تو یعنی ویسٹ کا خیال یہ تھا کہ کوئی اور کریڈ اس طرح کا کریٹ کیا جائے تاکہ اس جی. کو وہ کمبیٹ کر سکے. تو صوفی گیری کے بہت بڑے یعنی اچھا خاصا ویسٹ نے بھی اس کو ہوں. آگے تصور کو بڑھایا کہ ہم ایک بڑھایا. اور کریڈ، ایک اور عقیدہ، ایک اور مذہب، ایک اور فرقہ بنا کر کے گویا. تو یہ بڑے لوگ تھے. میرا مطلب ہے آپ صوفی بولیں آپ کی مرضی، عارفانہ بولیں آپ کی مرضی، فلاسفر بولیں آپ کی مرضی. اب یہ دلچسپ ہے. ہوں. ابھی میں دو چار فکرے بولوں تو آپ حیران ہو جاؤ گے، واقعی صوفی میں تو بات بنتی نہیں ہے. اور شاہ ہوں. لطیف کو کس نے کوئی بہت بڑی نمازیں اور قربانیاں اور حج کرتے ہوئے اور زکوٰۃ دیتے ہوں. ہوئے ہوں. کوئی دیکھا ہے؟ یہ میرا دوست تو بالکل بہت دلچسپ ہے کہ یہ تو جوا کھیلتا تھا. یعنی ہوں. مست کب آ جاتا تھا 60 دمبے لوگوں تو وہ اس طرح کے انہوں نے مذہبی شاعری بالکل کی نہیں، نہ مذہب سے ان کا. ہاں ایک خدا کا تصور ان کے یہاں زبردست انداز میں موجود ہے. خدا جو بہت کلیئر ہے. رحمان، بہت کلیئر جو ہے ان کے رحیم ہے، بارے وہ خدا چیز بہت کلیئر رحیم، رہا ہے. جی، خدا جو بارش دیتا ہے، خدا جو نعمت دیتا ہے، خدا خوبصورت ہے، خدا اچھا ہے. یعنی یہ کسی نے مجھے بتایا کہ یہ شاید خدا پشتو کا لفظ ہے اور دئی دا بولتے ہیں ہے از، ہوں. خا بولتے ہیں اچھے کو، از اے گڈ.
یعنی خدا اچھا، یعنی وہ مہربان، رحمان، رحیم، اچھا، بارش والا، رزق دینے والا، اولاد دینے والا، حفاظت کرنے والا، دشمنوں کو بھگانے والا، شیطان کا دشمن کو، یہ تو تھا، یہ تو اس آدمی میں بھی کود کود کر بھرا ہوا تھا، مگر اس جی کو کوئی شریعت کا، کوئی مولوی کا، یعنی یہ بہت دلچسپ ہے کہ شاہ لطیف نے بھی مولوی کو برا کہا، یہ میرے جی والے نے تو بھی بہت برا کہا کہ منہ میں تمہارا فرقان ہے اور مگر دل میں تمہارا کوئی ایمان نہیں ہے، لہٰذا اگلا نتیجہ اس نے یہ نکالا کہ پیغمبر کے دربار میں تمہاری کوئی کم از کم جگہ نہیں۔ اب یہ اتنا کامن ہے، جن کو آپ صوفی بول رہے ہیں ان سب میں یہ کامن بات ہے کہ وہ خدا کو بہت درجہ دیتے تھے، اور پریچر جو خدا کا ایجنسی جس کے پاس ہے مولوی، اس کے بارے میں ان کی رائے بہت اچھی بالکل نہیں ہوتی تھی، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ دو طرز کے ہمارے یہاں فلاسفر رہے ہیں اس برِ صغیر میں، ایک وہ لوگ رہے ہیں جو بادشاہ سے ٹکرا گئے ہیں، جو بادشاہ سے لڑے ہیں، جو بادشاہ کو نہیں مانتے تھے، ایک پیرالل امپائر اپنا بنانا چاہ رہے تھے اپنی طرز سے چیزوں کو، مثلا ان کا جو سربراہ ہے وہ شاہ عنایت شہید ہے، آپ کے سندھ کا جو پہلا شاعر ہے، جو مغل سے لڑ پڑا تھا باقاعدہ، اور 4 مہینے تک لگاتار لڑا، فیوڈل لارڈ اور مغل کا الائنس تھا، ان سے لڑا، 24,000 آدمی اپنے مروائے، جس میں عورت بھی تھا، مرد بھی تھے، ہندو بھی تھا، مسلمان بھی تھا، یعنی یہ لڑا ہے باقاعدہ، اور اس کے پھر فالوورز ہیں مستوکلی جا کر کے اسی کے فالوورز میں آتا ہے کہ یہ کبھی بھی دربار کے ساتھ نہیں رہے، دربار کے ساتھ ان کی لڑائی ہمیشہ سے درباری شاعر نہیں رہے، درباری شاعر نہیں تھے، درباری شاعر تو کیا، دربار کے اور خلاف دربار کے خلاف باقاعدہ بھی لڑے تھے۔ ہیں، جی لڑے ہیں۔ باقی جو دوسرا ایک ایسا گروپ ہے کہ جو کولیبوریٹرز تھے، بادشاہ کے ساتھ کولیبوریٹ کرتے ہوئے اپنی بات آگے آگے بڑھاتے رہے، تو صوفی کے بارے میں کم از کم اس آدمی کو تو کسی بھی جگہ پہ ادھر نہیں لے جاتا ہوں، یہ تو فلاسفر تھا اور یوٹوپین تھا اور فیمنسٹ قسم کا ایک آدمی تھا، اگر آپ کو ٹرم دینا چاہتے ہیں، اگر ٹرم جی نہیں دینا چاہتے ہیں تو وہ شاعر تھا اور زبردست عاشق تھا، اور ہمارا پیر تھا، دوست مرشد تھا، ہیں، سب آپ کے کچھ تھا۔ مرشد، آپ کے دوست بھی ہیں۔ تو انہوں نے جو، اگر آپ جو ہے، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم اتنی باتوں میں ہی، آپ کی خوبصورت باتوں تو میں پھر میں ٹائم، تو ایک بات اور مجھے کر لوں، صرف ایک بات میں کر لوں، پھر آپ اپنی بات کریں۔ وہ جی یہ کہ اس آدمی نے اپنی محبوبہ کے بارے میں کبھی تذلیل کا لفظ استعمال ہی نہیں کیا، اس آدمی نے ہمیشہ پاک پوتر اس کو سمجھا ہے، اس کو گرل فرینڈ ٹائپ کی، یار ٹائپ کی، محبوبہ ٹائپ کے لفظ استعمال ہی نہیں کیے، اس نے بلوچی میں جو سب سے معتبر نام ہے وہ دوست ہے، اس نے ہمیشہ سمو کو دوست کہا ہے، وہ کبھی بھی ڈیگریڈنگ ہوتا ہے نا جی پیٹریارکی میں، عورت کے بارے میں ڈیگریڈنگ الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں، آپ عزت والا کم استعمال ہوتا ہے، اس آدمی کی یہ خاصیت ہے کہ اس نے اپنی محبوبہ کے لیے کبھی بھی یعنی چھوٹا لفظ استعمال نہیں کیا، ہمیشہ اونچا لفظ استعمال کیا۔ آپ کچھ بول رہے تھے؟ جی جی، میں بس اسی طرف ہی آ رہا تھا کہ میں نے کہا انہوں نے جو ان کی سمو کو جو انہوں نے جب دیکھا تھا، اور سمو کے حسن کے بارے میں انہوں نے کچھ کہا تھا، اس کے بارے میں کچھ آپ بتا سکیں گے؟ نہیں وہ ہے جی، جو دلچسپ ہے آپ کہ یہ کچھ ہمارے فلاسفرز میں بہت دلچسپ ہے، یہ اس کچھ شکل کی سانولی تھیں، سمو جو تھیں وہ سانولے شکل کی تھیں، اور اس میں دو باتیں بہت دلچسپ تھیں، ایک تو یہ کہ اس کو جب کہا گیا کہ وہ سانولی ہے تو اس نے صرف کہنے والے کو صرف اتنا بولا کہ تمہاری آنکھوں کے صدقے جاؤں، ہے نا، یعنی آپ your eyes are unable capable ہی نہیں ہے to appreciate the beauty of the lady، یعنی میں تمہاری آنکھوں کے صدقے جاؤں، ایک تو یہ اس نے بات کی، دوسری بات یہ کہ یہ اتنا مشہور ہوا تو دو چار بہت ٹرائبل چیف جا رہے تھے کہیں گھڑ سواری پہ، تو راستے میں عورتیں پانی بھر رہی تھیں، تو وہ جو ساتھی تھے سرداروں کے انہوں نے کہا کہ ادھر تو سمو بھی اس پانی، تو وہ ایک بڑا سردار جو تھا اس نے کہا کہ ان کو تو ضرور بلاؤ، میں نے ان کو دیکھنا ہے، سم مست اتنی تعریفیں کرتا ہے تو میں اس کو تو دیکھنا چاہوں، تو وہ جب سمو اس کے پاس آئی تو اس نے کہا بہن
तुम्हारे बारे में सब मस्त इतनी तारीफें करता है तुम्हारे हुस्न की, तुम्हारे क्या की। तो मैंने कहा अपनी बहन को देख कर जाऊं, तो मैं इसलिए तुमको बुलाया। तो उसने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, मस्त जोरावर है। बस। है ना? ए, मस्त जोरावर है, ही इज द अथॉरिटी, वो जैसे बोल रहा है, मगर मैं तो यही हूँ जो आपके सामने। तो मेरा मतलब है कि बहुत मुश्किल होता है, और शायरी बाकायदा इतनी पॉपुलर उस आदमी की शायरी है, उस जमाने भी पॉपुलर शायरी थी। हम्म। आप अंदाजा करें, अगर कोई बुराई या छोटापन होता तो उस जमाने में उसको कौन छोड़ता, उसको तो कत्ल करते। वो तो सरदार ने उसको गवाही दी सबके सामने, ये आदमी बहुत इन चीजों से बहुत ऊंचा है, कुछ और सोच रहा होता है। ये सम्मो हाँ। सिर्फ अलामत बनाया हुआ है इसने। सम्मो जी। तो गुडनेस का, अच्छाई का, हाँ। भलाई का, बेहतरी का, नेमती, जो अच्छी चीजें हैं उन सब की अलामत सम्मो है। और उसका हसूल कितना मुश्किल है, कितना सिंध भागना पड़ता है, कितना इधर जी। भागना पड़ता है, ये अच्छाई का, नेकी का हसूल है जो इस आदमी ने अलामत समो को बनाया हुआ है। यानी बारिशें भी समो, अच्छा बादल आ जाए भी समो, कोई हम्म। अच्छी जगह मिल जाए भी समो। तो वो एक अलामत बनाया था। ये कोई इस तरह नहीं था कि ये कोई मुजस्सम, जिंदा तो थी, मुजस्सम तो थी, हम्म। मगर हम्म। एक इस आदमी ने फिर उसको एक सिंबल बना लिया, जी। और एक बैनर बना लिया, उस बैनर को उठा करके, और वो लेता गया। इसीलिए यहाँ बलूचिस्तान में औरतों ने एक अपनी तंजीम बनाई है। उस तंजीम का नाम है समो राज वंड तहरीक। हाँ। समो की रैयत औरतों का हिस्सा दे दो, ऐसा। इज्जत में, दौलत में, तालीम में, असेंबली में, बादशाहत में, हर जगह समो राज वंड मूवमेंट उन्होंने बना रखी है। तो वो इतनी बड़ी तहरीक थी। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशा। मैं लिटरली आप जो भी हमें देख रहे हैं उनके लिए मैं जरूर कहूंगा कि आपने निहायत खूबसूरती से इस सारी चीज में, बुक में ये सारी चीजें लिखी हैं। और शायद आपने बताया था कि आप इसका सेकंड एडिशन भी लिख रहे हैं इस किताब के बारे इसमें। ये थर्ड है जो आपके हाथ में है, जी ये जी। थर्ड जी एडिशन है, अब जी, इसका इसके बाद फोर्थ। का नेक्स्ट नेक्स्ट और लिख रहे हैं, एक और फोर्थ जी। जी बिल्कुल बिल्कुल, जी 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 जी। जी। तो बहुत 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 शुक्रिया सर। इसमें कुछ सवालात जो हमारे अभी देखने वाले हैं वो आपसे पूछना चाह रहे हैं। एक तो आसिया सलीम साहबा पूछ रही थी कि मस्तवकली की मीनिंग क्या है, वो आपने बता दिया बिल्कुल। रिजवान अली साहब हमें देख रहे थे, रिजवान अली साहब कह रहे हैं कि शाह मोहम्मद मरी साहब बिलाशुबा अहद हाजिर के अजीम रिसर्चर और काबिल एहतराम दानिश्वर हैं, हमारा सलाम पहुंचे। अल्लाह खुश डॉक्टर रखे। डॉक्टर रिजवान अली साहब। अच्छा, अल्लाह खुश एक और सवाल आसिया सलीम साहबा का था कि वाई बलोची लैंग्वेज कुडंट गेट इनफ वैल्यू या इनफ रिकग्निशन, आई बिलीव, मुझे मेरे ख्याल में वो ये कहना चाह रही हैं कि बलोची जबान को इतनी रिकग्निशन क्यों नहीं मिली है शायरी में या बाकी इस रिसर्च के हवाले से। हाँ, मेरा तो अब बजाय इसके कि किसी और पर इल्ज़ाम लगाऊं, या एक इंसान पर, इदारे पर, या रियासत पर, या हुकूमतों पर इल्ज़ाम लगाऊं, इल्ज़ाम उन्हीं पर बनता है, सच्ची बात है। मगर मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि यार, हम लोगों का कलम टूटा हुआ है, वरना अगर आप बलोच खुद लिखता, कुछ चीज़ें ट्रांसलेट करता, लोगों तक पहुंचाता, तो शायद बात बन जाती। मगर जितना भी आप लिखें, जब तक स्टेट आपके साथ ना हो जी, जब तक स्टेट चीज़ों को तर्जुमा न करे, तालीम का निसाब में शामिल न करे, स्टेट लैंग्वेज न बनाए, अखबारात टीवी में अच्छा हिस्सा न दे, उस वक्त चीज़ें खराब होती हैं। तो हम उस बचने के लिए, उससे बात सियासी न बन जाए, तो मैं बोलता हूँ कि अच्छा यार, मेरा अपना कलम टूटा हुआ है, मेरा कलम जब बराबर हो जाएगा तो मैं बहुत पॉपुलर बना हम्म। दूंगा। लेकिन ये सारी जबानों के साथ है, सिर्फ एक जबान के साथ नहीं है। हम एक दूसरे के बारे में बहुत कम जानते हैं। यानी पश्तून के बारे में कम जानते हैं, बलोच के बारे में कम जानते हैं, सिंधी। और ये बड़ी बदकिस्मती है। और दानिश्वरों का जो, जिन दोस्त का ये सवाल है, जी उसके तोफैल तमाम दानिश्वरों से मेरी अपील ये है कि कोशिश करें कि एक दूसरे की जबान को सीखें। इस हम्म। वजह से नहीं कि कंपल्शन है, इस वजह से कि एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है एक। आप एक जबान जी, सीख करने का मतलब सिर्फ जबान नहीं सीख रहे, उस जबान के पीछे उसका पूरा पूरी कल्चर, का पूरी पूरा तहजीब सीख रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। बैकग्राउंड, कल्चरल बैकग्राउंड, पैकेज आपको मुफ्त में मिल जाता है सिर्फ एक जबान सीखने से। तो बजाय सही। इसके कि हम कोई फ्रेंच सीखें, ये हमारी जबानों में इतना विजडम है, आप तसव्वुर नहीं कर सकते। देखिए, हमारा आपस में एक्सचेंज तो रहा नहीं, आना जाना हम्म। तो रहा नहीं, हमारा ये,
तो हम अलग अलग से एक कल्चर बनते गए, अलग अलग इस सारी विजडम को इकट्ठा करें, इस सारे फोक को इकट्ठा करें, इस सारी माइथोलॉजी को इकट्ठा इकट्ठा कर लें, इस सारे क्लासिकल पोइट्री को आप इकट्ठा करें, एक खुद बहुत बड़ा अंबार बन जाएगा बाकी इंसानियत के लिए। आप इल्म का एक खजाना दे जाएंगे, इसलिए कि ये सारा अब तक अनटेप्ड है। यानी सिर्फ बलूची की बात नहीं कर रहा हूँ, आप कितने पश्तूनों को लोग जानते हैं, कितने लोग खुशहाल खान को जानते हैं, कितने रहमान बाबा को जानते हैं, कितने शाह लतीफ को जानते हैं, मेरा मतलब है, और बुल्ले शाह को कितना जानते हैं। हालांकि पंजाबी इतनी बड़ी तादाद में भी हैं, इतना बड़ा स्टेट में उनका क्या रोल भी है, मगर लोग बहुत कम जानते हैं। और बदकिस्मती से हम अपने बुरे लोगों को तो जानते हैं, मसलन अगर आप जिस जगह के भी हैं, आपका बुरा आदमी हम सब जानते हैं, मगर आपका अच्छा आदमी, सॉफ्ट फेस है आपका, आपका जो अच्छा चेहरा है, वो नहीं है। ये बदकिस्मती है बिल्कुल। बलोच का अगर कोई विलन है, वो उसके बारे में सबको पता है, पंजाबी का विलन के बारे में पता है, सिंधी का विलन, पश्तून का विलन, उसका हीरो, उसका अच्छा आदमी, उसका उसका इंसानी हमदर्दी वाला आदमी, उसका अनलाइटेंड आदमी, उसका इमेंसिपेटेड आदमी के बारे में बदकिस्मती से हम सब नहीं जानते हैं। और ये कलेक्टिव एक सजा मिलेगी, जब भी मिल तो रही है, और इससे ज्यादा बुरी सजा क्या होगी। सही फरमा रहे हैं सर, अनफॉर्चुनेटली यही सजा है। लेकिन ये हमारा, ये हम जो अभी ये छोटी सी कोशिश है इस बैठक के प्रोग्राम के हवाले से, उसमें भी यही है कि जो लोग एक दो बात। हमारे माशरे की बेहतरी के लिए जो लोग काम कर रहे हैं, उनको किसी तरह से सामने लाया जाए। फिर वो चाहे किसी भी जबान के बोलने वाले हों, चाहे सिंधी हो, पंजाबी हो, बलोची हो, पश्तो हो, उन सबको सामने लाया जाए। उनके तवज्जुद से उनके ख्यालात जो है वो हमारे बाकी लोगों तक, जो भी देखने सुनने वाले, उन तक पहुंच सकें। मैं आपसे भी आखिर में ये तो गुजारिश करूंगा कि आपका पैगाम जो भी हमारे बाकी जो हमें देख रहे हैं या आगे फिर हमें अगर देखेंगे, उनके लिए क्या पैगाम आप देंगे? जी, मैं तो दो दो बातें करना चाह रहा हूँ। एक तो ये है कि जो आज कम से कम एक नेक आदमी की बात हम छेड़ रहे थे, तो उस नेकी में चूंकि हम सब शरीक हैं, इसलिए सब दोस्तों को मुबारक हो जो भी इस आदमी के खैर, बारे में सुन सके हैं। तो खैर। एक तो ये है, हमने कहा कि जो नेक इंसान है हमारे, उन सब के बारे में मालूम, और बल्कि मिशन करना, जो कुछ आठ आठ आदमी अपने आप को इस बारे में वॉलंटियर क्यों ना करें कि यार मैंने जाना है थर पारकर में, और वहाँ के अच्छे आदमी के बारे में कुछ बातें करके किताब लिखना है, कोई डॉक्यूमेंट्री बनाना है, कोई किस्सा हम्म। कहानी दूसरों को सुनाना है। एक मिशन के तौर पर हम अपने अच्छे आदमियों को ऊपर लें। और अच्छा आदमी, डॉक्टर साहब मैं आपसे अर्ज करूं, अच्छा बलोच सिर्फ अच्छा बलोच नहीं होता, वो पूरी इंसानियत का विरसा होता है, वो हेरिटेज हम सब का है। एक अच्छा सिंधी सिर्फ सिंधी नहीं होता, वो बलोच बलोच भी होता है, वो पश्तून भी सही। होता है। अच्छा इंसान किसी जुग्राफिया में बंद नहीं किया जा सकता, किसी कबीले बेशक। में, किसी लैंग्वेज में बंद नहीं किया जा सकता। अच्छा अच्छा है, और अच्छा सबके घर में मौजूद होना चाहिए। ऐसी क्या यानी बुरी बात है कि अच्छा ही सिर्फ मेरे घर में हो, आपके घर में ना हो? नहीं तो आपके घर में, और अगर अवेलेबल हो सकता है, तकसीम किया जा सकता है। इल्म ऐसी चीज है, कम नहीं होता ना जी वो तो। जी। एक तो ये, दूसरी जी। बात एक मेरा ख्याल ये कि हमें एक और चीज की बहुत सख्त जरूरत है। हमें किताब को पॉपुलर करने की जरूरत है। हमें पॉपुलराइजर्स ऑफ बुक कोई बनानी चाहिए। कोई इस तरह की कोई दोस्त अगर तंजीम इसी तरह का बनाए कि हम्म। सस्ती कीमत पर किताब को पॉपुलर बनाए, लोग ऐसी ऐसी जगहों पे नौजवान हमारा मुब्तला होता जा रहा है कि जो जो बहुत ही खतरनाक है। इसलिए बुक पॉपुलराइजिंग कमेटी बनाइए, तंजीम बनाइए, लोकल बनाइए या इंटरनेशनल बनाइए, नेशनल बनाइए। ये बहुत जरूरी है कि चलें, फेसबुक को इस्तेमाल करें, सोशल मीडिया को इस्तेमाल करें, किताब का नेमुल बदल नहीं है, ये तय बात है। यूरोप जो सोशल मीडिया का ईजाद करने वाला है, आप जाएं वहां पे, आम ट्रेन पर सवार हो जाएं, आम बस पर सवार हो जाएं, दो नौजवान या तो एक दूसरे से मोहब्बत कर रहे होते हैं या किताब पढ़ रहे हम्म। होते हैं। हम्म। जब वो लोगों का ये हाल है, तो मैं और आप बजाय इसके कुछ फैशन में मुब्तला होकर के इधर अपना टाइम जाया करें, किताब को किसी न सही। किसी सूरत में पॉपुलर करें। अगर किताब पॉपुलर करने का मतलब ही ये है कि छपे ज्यादा, अच्छी इंतखाब अच्छा हो,
रियासत को अल्लाह तौफीक दे, जो लोग आपके देखने वालों में कोई रियासती ओहदा रखते हैं तो वो अपने इलाके में, क्योंकि रियासत वाला काम आराम से भी हो सकता है, बहुत जल्दी भी हो सकता है, वाइड स्प्रेड भी हो सकता है। मैं और आप दो आदमी जी एक कोने में बात कर रहे हैं, उसका उतना असर तो नहीं होता जितना हुकूमती दरबारी इलाके से वाबस्ता लोग हैं। तो किताब और नेक इंसान, ये दो चीजों को अगर हम पॉपुलर करेंगे, अल्लाह हमसे बहुत राजी हो जाएगा। बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाह मोहम्मद मरी साहब, आपका टाइम देने का, और आपने इतना खूबसूरती से सारी चीज़ें जो है वो दूसरों तक पहुंचाई। और इंशाल्लाह ताला आपसे फिर बातचीत आगे आगे भी होती रहेगी। इंशाल्लाह आपके इसका जो दूसरा एडिशन आएगा, जो चौथा, वो ज़रूर उसके बारे में भी आप ज़रूर बताइएगा। एक इंशाल्लाह। लास्ट सवाल जो है वो आया हुआ है, उसको बता के फिर हम अपने प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। Okay, what message will you give for single girls and women, that how they can raise their respect in this cruel society, what they can do to survive? जी, वो मैं सिंगल खातून को कभी भी जज्बाती नारा नहीं दूंगा। उसको अंदाजा होना चाहिए कि इस समाज में दरिंदा भी है, इस समाज में शरीफ और नफीस इंसान भी है। अक्सरियत नफीस और शरीफ इंसान की है, अकलियत में दरिंदा है। मगर दरिंदा की अकलियत होने के बावजूद ताकत बहुत ज्यादा है, उसका न्यूसेंस वैल्यू बहुत ज्यादा है। इसलिए एट गार्ड तो उसको रहना चाहिए। मेरा मतलब है ऐसा नहीं कि खुद एतमादी में रह करके स्पॉइल कर ले, एट गार्ड तो हम्म रहे। मगर ये है कि खुद को इतना ज्यादा बेहतर कल्टीवेट करे कि सवाल ही ना उठे कि उसके बारे में कोई। मेरा मतलब है अगर एजुकेशन है, वो एजुकेशन में अच्छा रहे, अगर वो तहरीक है, तहरीक में अच्छा रहे, किसी तंजीम में अच्छी रहे, और हम्म और लोगों को और औरतों को साथ इकट्ठा करे। ये सिंगल पर्सन की लड़ाई है ही नहीं जी। सोशल हम्म समाजी मामलात में कोई बात इनफरादी है ही नहीं। आप हम्म औरत की आज़ादी की बात करें, वो इनफरादी नहीं है। वो जब तक दूसरे सेगमेंट ऑफ सोसाइटी साथ नहीं मिलेंगे, औरत कभी आज़ाद नहीं होगी। ये तो एक लड़की की बात कर रही हैं, एक सिंगल गर्ल की बात कर रहे हैं। मैं कह रहा हूँ अगर पूरा सिर्फ मजदूर बोले मैं आज़ादी चाहूँ, और वो औरत को साथ न ले या किसान को साथ न ले या मुझे और आपको इंटेलेक्चुअल को साथ न ले, वो कुछ नहीं कर हम्म सकता। सोशल मामलात इनफरादी नहीं होते हैं, इज्तमाही होते हैं। ज्यादा कोशिश करनी चाहिए कि ऑर्गेनाइज्ड रहे इंसान। देखिए, भेड़ बकरी की ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती, सिर्फ इंसान वो वाहिद जानवर है, जानदार है, जो ऑर्गेनाइज करता है खुद को, ख्वाह ट्राइब्स में करे, ख्वाह ट्रेड यूनियन में करे, ख्वाह पॉलिटिकल पार्टीज में करे, ख्वाह क्लब्स में करे, ख्वाह सोसाइटीज में करे। वो ऑर्गेनाइजेशन के बगैर बात नहीं बनती। तो अगर वो सिंगल खातून है तो सोसाइटी में और कम है क्या सिंगल खातून, उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन बना ले, सबका प्रॉब्लम देख लें कि क्या प्रॉब्लम है, उनका सोल्यूशन एक मुश्तरका तौर पर। एक आदमी की लड़ाई है ही नहीं जी। हम्म। सबने मिलकर एक ही आवाज होके इस मैसेज को फिर आगे पहुंचाना है, इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल बहुत बहुत बिल्कुल। शुक्रिया सर, और बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का कि आप लोगों ने इस प्रोग्राम को सुना और देखा। बड़ी नवाजिश सर, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर।